अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। आप सब कैसे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे और खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियां पैदा करें और आप दूसरों के लिए आसानियां पैदा करें। आज मैं एक टॉपिक पे बात करूंगा कि जो डुबलिन का कानून है उसके ऊपर बात होगी और बड़ी ज़रूरी बात होगी। और ये कुछ लोगों ने बड़ी गलत इन्फो जो है वो फैला दी है, लेकिन वो बिल्कुल गलत है। मैं दोस्तों से मुकम्मल और सही इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। कई लोगों ने अक्सर वीडियो डाल दी हैं और मैंने खुद कुछ नज़र से वीडियो गुजरी तो मैंने देखा, तो उसके बाद मैंने तस्दीक की। तो ये मेरे एक दो दोस्त हैं जो वकील हैं, उनसे मैंने बात की तो उन्होंने बताया कि नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये बिल्कुल बात गलत है कि डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया है। अक्सर लोगों ने वीडियो डाली हुई है कि ये डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया है। अब अगर आप किसी भी यूरोप की कंट्री में फिंगर हैं तो आप जर्मनी में जाकर नए सिरे से केस कर सकते हैं और वो आपको माफ़ कर देंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों, हरगिज़ नहीं है। इसकी तफसील मैं आपसे शेयर करता हूँ कि हुआ क्या है। ऐसा हुआ है कि जब 2020 में कोरोना अरूज पर था तो ऐसे हुआ कि जर्मनी ने, जब लोग दूसरे मुल्कों से जिनका केस ख़त्म हुआ था, जिनका केस रिजेक्ट हो गया था दूसरे यूरोप कंट्री से, जो स्पेन, बेल्जियम, हॉलैंड, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, वो लोग जब जर्मनी में आए तो उनके डबल फिंगर निकल आए। और जब उनके डबल फिंगर निकल आए तो उस टाइम कोरोना बड़ा अरूज पर था। उन लोगों ने केस किया, ज़ाहिर बात है जर्मनी ने उनका केस सुना, मगर केस लिया सॉरी। तो जब उनके डबल फिंगर निकल आए तो जर्मनी की अदालत ने एक नया कानून उसी टाइम बना दिया कि 6 माह के अंदर, नॉर्मल वाइज आपको पता है कि डुबलिन का कानून ये है कि 6 माह के अंदर आपको वापस जाना होता है जिस कंट्री से आपका केस ख़त्म हुआ है, या जिस कंट्री से आप आए हैं, या जिस कंट्री में आपने सबसे पहले यूरोप पूरे में लैंड किया था, आपको वापस उधर ही जाना होता है जहां से आप आए हैं। तो जर्मनी ने खुद ही एक नया कानून बनाया कि जी हम ऐसा करते हैं कि कोरोना बहुत अरूज पर है, तो कोरोना की वजह से हम ऐसा करते हैं कि टाइम अगेन करते हैं कि 6 माह का हम 6 माह में हम जो वापस भेजते हैं यूरोप के कानून के हिसाब से। ये एक का यूरोप ने कानून मिलके बनाया है जिसमें 27 मुल्क हैं। उन्होंने इकट्ठा एक कानून बनाया कि जो जिस कंट्री से बंदा आएगा, अगर वो उधर केस उसका ख़त्म हो गया तो वो किसी दूसरे कंट्री में जाता है, तो वो जब उसके फिंगर निकल आएंगे तो वापस वो बैक उसी कंट्री में जाएगा जहां से आया था। जर्मनी ने खुद ही एक कानून बनाया, जर्मन की एक अदालत ने खुद ही कानून बनाया कि ऐसा है, कोरोना बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, तो हम 6 माह की बजाय हम टाइम थोड़ा सा 3 माह और कर देते हैं, 9 माह, कि जब ये कोरोना नॉर्मल होगा तो हम इन लोगों को वापस भेजेंगे। फिर कोरोना अरूज पर था, कोरोना ना जा सका, फिर जर्मन अदालत ने कुछ टाइम आगे बढ़ा दिया, कुछ आगे बढ़ा दिया। लास्ट टाइम अरोपा पार्लियामेंट ने और अरोपा की अदालत ने ये डिसीजन मुस्तरद कर दिया है कि जो जर्मन ने कोरोना के दौरान अकेले ही कानून बनाया था कि जी हम 6 माह के अंदर तो वापस नहीं कर सकते, हम आगे 3 माह करते हैं, उससे आगे 3 माह करते हैं। जो टाइम जर्मन की अदालत ने खुद आगे किया था उसको जो अरोपा की अदालत है, अरोपा पार्लियामेंट है, उसने रिजेक्ट कर दिया है। उन्होंने कहा कि ये आपने खुद अकेले कानून बनाया था, ये हम कानून नहीं मानते और ये कोई भी कानून नहीं है। अब क्या हुआ, जो लोग उस दौरान आए थे या अब तक आ चुके, वो ऐसा हुआ कि उन्होंने कहा कि नहीं, जो लोग आपने 6 माह से ऊपर गुजर गए हैं वो लोग वहीं रहेंगे और वही उनका केस चलेगा, वही उनको सुना जाएगा, क्योंकि आपने अकेले कानून बनाया है। अगर आपने ऐसा कोई कोरोना की वजह से या कोरोना के लिए आपने कानून बनाना था तो पूरा यूरोप के इकट्ठे मुल्क होते, उनकी जो नामजदगी होती और सारे लोग उनमें से शामिल होते और फिर मिलकर एक कानून बनता कि जी 6 माह का जो लॉ है वो बढ़ाकर 9 माह या 1 साल
یا 1.25 साल या 1.5 साल कर दिया जाए। चूँकि जर्मनी ने अकेले ही ये कानून बनाया, तो अरोपा पार्लियामेंट, अरोपा अदालत, जो अरोपा की एक इदारत है जिसमें ये लॉज बनते हैं, उन्होंने इसको रिजेक्ट कर दिया और उन्होंने जर्मन को कह दिया है कि जो लोग आपके उस दौरान आए हैं अब वो वही रहेंगे, उनको वहीं सुना जाएगा, उनके केस का वहीं फैसला होगा, वो वापस दोबारा उन मुल्कों में नहीं आएंगे, क्योंकि ये टाइम ज़्यादा हो चुका है। चाहे 6 माह से 1 दिन ऊपर हो चुका है, वो लोग वहीं रहेंगे, वहीं केस सुना जाएगा। अब कुछ लोगों ने फौरन से वीडियो बनाई, पूरी इसकी तहकीक नहीं की कि ये कानून असल में है क्या और चेंज क्या हुआ है। फौरन एक वीडियो डाल दी कि जर्मन में डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया है, जर्मन ने डुबलिन का कानून ख़त्म कर दिया है, जर्मन ने डुबलिन का कानून ख़त्म कर दिया है। ऐसे मुख्तलिफ अफवाहें, मुख्तलिफ वीडियो, टिकटॉक, ये बिल्कुल गलत है दोस्तों। ये मेरी एक वकील से तफसील से बात हुई है और बहुत अच्छे लायर हैं, उन्होंने बताया कि जी ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, अब एक नया प्रोसीजर आया है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि जो यूरोप के बाकी मुल्क हैं जिनमें से अक्सर लोग पहले केस करवाते हैं, बाइशबिल ऐसे जैसे पोलैंड है, हंगरी है, और जो कानून हैं और काफ़ी मुल्क ऐसे जिनमें इस टाइम यूक्रेन के लोग बहुत ज़्यादा आए हैं, जिनको असाइलम दिया गया है, जिनको आर्जी स्टे दिया गया है और वो हालत जंग में हैं। जिन मुल्कों में ज़्यादा रश है उन्होंने जर्मन से रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ आप ऐसा करें कि आपने जो जो हमारे लोग वापस भेजने हैं जिन पर डुबलिन का कानून लागू होता है, प्लीज़ वो वापस ना भेजें, क्योंकि हमारे पास पहले ही पोलैंड का बहुत ज़्यादा रश है, तो हम मज़ीद लोग नहीं ले सकते, बल्कि हमारे पास बहुत ज़्यादा लोग वापसी आ रहे हैं, तो यूक्रेन से आ रहे हैं। इसलिए उन्होंने जर्मनी से एक नई रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ जो लोग इधर से भाग कर गए हैं, जिनका केस ख़त्म हो गया है, तो वो चंद मुल्क हैं, अब उनकी डिटेल मेरे पास नहीं है, लेकिन ये वो मुल्क हैं जिनमें यूक्रेन की वजह से ज़्यादा रश पड़ा है, ज़्यादा असाइलम सीकर आए हैं, ज़्यादा लोग स्टे लेने के लिए आए हैं। उन लोगों ने, सारे मुल्कों का ये कानून नहीं लागू होता, जैसे स्पेन, फ्रांस, ये जो मेन बेल्जियम, हॉलैंड, इन्होंने लोग लिए हैं, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में नहीं लिए, जैसे पोलैंड में आए हैं, हंगरी में आए हैं, स्लोवाकिया में आए हैं, इनमें जितने लोग आए हैं इतने इन मुल्कों में नहीं लिए। ये सिर्फ मैं उन मुल्कों की बात कर रहा हूँ, मुझे खुद पूरी डिटेल नहीं पता, मैं आपको मिस गाइड नहीं करूँगा, ताकि बार बार आप मुझे मैसेज करेंगे, पूछेंगे कि भाई कौन सा मुल्क है। ऐसी मुल्कों की डिटेल मेरे पास नहीं है, सिर्फ उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि प्लीज़ ये कानून तो नहीं है, लेकिन आपने जो हमारे लोग वापस भेजने हैं, चाहे उसमें किसी भी कंट्री से ताल्लुक़ रखते हो, चाहे वो पाकिस्तानी है, इंडियन है, श्रीलंकन है, अफगानिस्तान से हैं, किसी भी कंट्री से, एशिया से वो गए हैं, लेकिन उनके उधर केस ख़त्म हो गया है, तो वो आगे दूसरे मुल्क में चले गए हैं। दूसरे मुल्क जर्मनी की बात कर रहा हूँ, तो जर्मनी का कानून डुबलिन के बारे बहुत सख्त है। ये मस्ट लेटर इशू करते हैं कि आपने 6 माह के अंदर मुल्क छोड़ना है, और अगर आप नहीं छोड़ते तो ये डिपोर्ट कर देते हैं आपको। इसलिए ये सब मुल्कों ने मिलकर एक कहने इकट्ठे रिक्वेस्ट की है जर्मनी को कि प्लीज़ आप जो लोग हमारे मुल्कों से भाग कर गए हैं, जिनके केस ख़त्म हुए हैं, तो वो आपके डुबलिन के कानून में आते हैं, प्लीज़ आप उनको वापस ना भेजें, हमारे पास रश है। कानून नहीं है, रिक्वेस्ट है मेरे बहन भाइयों, लेकिन वो जर्मनी फिर भी वापस भेज सकता है। ये जर्मनी की स्वाबदीदी है कि वो उनकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर ले तो ना भेजे। नॉर्मल जर्मनी ने मस्ट वापस भेजना है उनको, और ये ऐसा कोई कानून वजूद में नहीं आया कि जी डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया। एक बात समझने वाली है, सारे लोग वीडियो डाल रहे हैं जी डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया, ऐसा ख़त्म नहीं हुआ, ये सब गलत है, ये आपको मिस गाइड कर रहे हैं। आपको ये ना हो कि आपकी ज़िंदगी दांव पर लग जाए, आपका केस ख़राब हो जाए, आप इसी चक्कर में किसी मुल्क से उठें। बाइशबिल कोई बंदा, फॉर एग्जाम्पल बात करो मिसाल के तौर पर, एक बंदा स्पेन से उठता है तो वो उसका केस उधर ख़त्म हो गया है, या पुर्तगाल से, या कह लें ग्रीस से, तो फ़ौरन आकर जर्मनी में केस कर दे कि यार जर्मनी में डुबलिन का कानून ख़त्म हो गया है तो मैं जाता हूँ, इधर से मेरा नया केस चलेगा। बिल्कुल गलत है। अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप रॉन्ग हैं, क्योंकि जर्मनी से रिक्वेस्ट हुई है, कानून ख़त्म नहीं हुआ।
اور اب یہ جرمنی نے سوچنا ہے کہ ہم لوگ واپس بھیجیں یا نہیں، لیکن ایسی کسی بات میں نہ آئیں۔ اگر آپ نے آنا ہے تو میرا مشورہ ہے جرمن میں وکیل کریں، آپ سب کے کوئی نہ کوئی واقف کار کوئی نہ کوئی بندہ ہوتا ہے، اس سے مشورہ کریں کہ جی میں اس کنٹری میں میرا کیس ختم ہوا ہے، میں اس کنٹری سے جرمنی میں آنا چاہتا ہوں، تو آپ کی کیا رائے ہے؟ چاہے آپ کو فیس دینی پڑے، چاہے آپ کو وکیل کے کچھ اخراجات دینے پڑے، میرا کوئی وکیل نہیں ہے، نہ میں نام لے رہا ہوں کہ میں کر کے دوں گا، میں خود بہت زیادہ بیزی ہوں، میں دوستوں کو بتا دوں کہ میں بہت زیادہ بیزی ہوں۔ آپ کو پتہ کہ اکثر میری ویڈیو ٹائم نکال کر میں اپنے گھر میں ہی بناتا ہوں، نہ کوئی میں بڑا اچھا آپ کو آفس دکھا رہا ہوں، نہ میں باہر کا سین دکھا رہا ہوں۔ مجھے پتہ ہے کہ میں جرمنی میں رہتا ہوں، مجھے کسی کو ثابت نہیں کرنا کہ میں جرمنی میں رہتا ہوں کہ آپ کو سین دکھاؤں، آپ کو امپریس کروں، ایسی بالکل بات میرے اندر نہیں ہے، نہ میں فی الحال ایسا کر سکتا ہوں۔ میرے پاس ٹائم ہوگا تو میں باہر جا کر بھی ویڈیو بناؤں گا، مختلف آپ کو سین شو کروں گا، ایسا نہیں ہے۔ میرا صرف مقصد یہ ہے کہ آپ کو پوری صحیح طرح سے انفارمیشن ملے اور آپ کہیں مس گائیڈ نہ ہو جائیں۔ میں بہن بھائیوں 24 سال سے جرمنی میں ہوں، تو فرینکفرٹ میں ہوں، تو جرمنی میں ہوں، مجھے یہ ثابت نہیں کرنا ہے، اس لیے تو میں جہاں بھی مجھے ٹائم ملتا ہے، کئی دوستوں کو شاید برا لگتا ہو لیکن مجھے جب بھی ٹائم ملتا ہے، اب صبح کا ٹائم ہے، میں نے نماز پڑھی ہے، اب میں نے سوچا کہ 10 منٹ ہے، میں نے بہت ساری ویڈیو نظر سے گزری ہیں کہ یہ جرمن نے ڈبلن کا قانون ختم کر دیا، میں نے صبح کا ٹائم ہے، ابھی باہر اندھیرا ہے، میں نے کہا فوراً ایک ویڈیو بنا دوں تاکہ اگر کوئی رہنمائی حاصل کرنا چاہے تو اس کی مرضی ہے۔ تو اب آپ کو یہ آپ کی مرضی کہ آپ میری بات پر کتنا عمل کرتے ہیں۔ میں یہی کہوں گا دوستو کہ اگر آپ نے سوچا کہ ہم کوئی یورپ کا ملک چھوڑ کر جرمنی آ رہے ہیں تو پلیز اپنے وکیل سے پہلے مشورہ کریں، نہیں آپ کا وکیل تو آپ اسی کنٹری میں جس کنٹری میں آپ ہیں ادھر سے مشورہ کریں کہ کیا کوئی ایسا قانون آیا ہے کہ جرمنی نے خود ہی چاہ دیا ہے یا کہہ دیا ہے کہ جی میں ڈبلن کا قانون ختم کرتا ہوں۔ ایسا بالکل نہیں ہے، یہ یورپ نے اس پہ ایکشن لیا ہے کہ اب آپ واپس لوگ نہیں بھیج سکتے جو لوگ کورونا کے دوران آپ کے پاس آئے تھے اور 6 ماہ سے اوپر رہ رہے ہیں۔ میری بات کو بڑے بریک پوائنٹ سے سنیے گا کہ جو لوگ کورونا میں جرمنی میں آئے اور وہ 6 ماہ سے اوپر سٹے کر گئے کسی بھی وجہ سے، وہ واپس نہیں جائیں گے۔ یہ اروپا نے کہا ہے، یہ جرمنی نے خود نہیں کہا، نہ جرمنی نے قانون پاس کیا۔ آپ یہ سوچیں جو ملک اتنا سخت ہے، میں ہر ویڈیو میں آپ کو بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ باقی ملکوں کے حساب سے جرمن اور سوئٹزرلینڈ بہت سخت ملکوں میں آتے ہیں، اس کے بعد فرانس آتا ہے، تو جرمنی یہ قانون کیوں پاس کرے گا کہ جی ڈبلن کا قانون ختم کرتا ہوں تاکہ جو ساری یورپ میں 36 ملکوں میں یا 27 ملکوں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ میرے کنٹری میں آئیں، میرے کنٹری میں رش پڑ جائے۔ تو ایسے کریں۔ یہ تو لاسٹ یہ 10 تاریخ کو ایک فلائٹ انہوں نے پاکستان بھیجی ہے، لوگوں کو ڈپورٹ کیا ہے، مختلف جو لوگ ہیں وہ جو کیس کی پیروائی نہیں کرتے، اس پہ علیحدہ ویڈیو میں نے بنا چکا ہوں کہ کون لوگ ڈپورٹ ہوتے ہیں۔ آپ وہ میری یوٹیوب میں جائیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا کون سے لوگ ڈپورٹ ہوتے ہیں اور کیسے ڈپورٹ ہوتے ہیں، اس پہ میں نے ایک تفصیل سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے۔ تو جو ایک 10 تاریخ کو جہاز گیا ہے پاکستان، تو میرے دوست ایسا بالکل نہیں ہے، جرمن کبھی بھی ایسا نہیں کرے گا اور اکیلا کرے۔ ہاں پورا یورپ مل کر جس نے یہ قانون بنایا تھا ڈبلن کا قانون، یہ یورپ پورے نے مل کے بنایا ہے کہ جو بندہ کسی کنٹری سے آئے گا، یورپ کے اندر کی بات کر رہا ہوں، تو وہ 6 ماہ میں واپس جائے گا۔ اور اب جو اوور سٹے کر گئے ہیں کسی بھی کنٹری میں، خاص کر جرمنی میں، وہ واپس نہیں جائیں گے، لیکن صرف وہ لوگ جو کورونا کے دوران آئے ہیں وہ لوگ واپس نہیں جائیں گے، وہ ادھر ہی رہیں گے، ادھر سٹے کریں گے، ادھر کیس کریں گے، باقی سب کو واپس جانا پڑے گا۔ اگر آپ پلیز نئے لوگ آنے والے ہیں یہ سوچ سمجھ کر آئیں، میری بات آپ کو غلط لگے تو کوئی بات نہیں، آپ جرمنی میں کوئی وکیل ہائر کریں، اس کو چاہے تھوڑی سی فیس دیں، اپنی زندگی داؤ پر نہ لگائیں کہ آپ ڈپورٹ ہو جائیں، پہلے وکیل سے مشورہ کریں، آپ پھر جرمنی میں آئیں۔ تو پلیز کافی بیزی ہوتا ہوں، آپ دوستوں سے ریکویسٹ کر سکتا ہوں اور کچھ نہیں ہے، کافی بیزی ہوتا ہوں، میرے پاس بالکل ٹائم نہیں ہوتا واقعی، اور نہ میں صرف ویلاگر ہوں، نہ میں صرف یوٹیوب کے لیے کر رہا ہوں، میں صرف اور صرف آپ کے لیے ریئل جو انفارمیشن ہے وہ لے کر آتا ہوں، تھوڑا سا ٹائم نکالتا ہوں، چاہے میں اپنے ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے نکر میں بنا دوں ویڈیو، چاہے میں کہیں باہر بیٹھ کے بنا دوں، گزرتا ہوا کہیں 10 منٹ ہیں کہیں تو میں آپ کو ویڈیو بنا کے، چاہے میں اپنے گھر میں صبح اٹھ کر ایک کمرے میں ویڈیو بنا دوں، میرا مقصد آپ تک انفارمیشن پہنچانا ہے،
نہ کہ جرمنی کے سین دکھانے ہیں، وہ بھی دکھائیں گے، لیکن ابھی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے۔ تو میں دوستوں سے کہوں گا پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، تو آپ کی آپ کے لیے اچھا ہو۔ میرے تو یہی وشز ہیں کہ گڈ لک ہو آپ کے لیے سب کچھ۔ تو جرمنی نے لاسٹ میں بتاؤں گا کوئی بھی ایسا قانون نہیں لیا لینا اس نے یورپی یونین سے ہے یا یورپی پارلیمنٹ سے، اس نے ایسا قانون نہیں لیا، نہ اس نے خود بنایا ہے، نہ اس نے کہا ہے کہ جی میں نے ڈبلن کا قانون ختم کیا۔ ایک تو وہ جو کرونا میں آیا ان کے لیے، ایک جو اب ملک ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ پلیز ہمارے لوگ واپس نہ بھیجیں، وہ ریکویسٹ ہے، وہ اس کی مرضی واپس بھیجے کہ نہ بھیجے۔ دوست صحیح انفارمیشن سے فائدہ حاصل کریں اور یہ لوگوں کی باتوں میں نہ آئے کہ ڈبلن کا قانون ختم ہو گیا، جرمنی نے ڈبلن کا قانون اٹھا لیا ہے، ختم کر دیا ہے، ایسا بالکل نہیں ہے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی اور ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔